सब मिला। ये सुल्तान को लिखते हैं। फिर आगे बात खत्म नहीं हुई, फिर फरमाया कि ए अब्दुल कादिर, जिसने तेरे इस अमर का इनकार किया वो औलिया किराम की कदम से फारिग होगा, वो अल्लाह का वली नहीं बन सकता। फिर हुजूर गौस पाक ने जब ये बात फरमाई कि मेरा ये कदम तमाम औलिया किराम की गर्दन पर है, उस वक्त एक शेख ने शेख अबुल हसन आप आपकी मस्जिद में तशरीफ फरमा थे। आपने जब सुना ना कि हुजूर गौस पाक ने ये लक़ब फरमाई है, मतलब जो बात इज़हार फरमाई है कि मेरा कदम आप तमाम औलिया किराम की गर्दनों पर है, तो आप उसी वक्त आपकी बात में उठे और आपने हुजूर गौस पाक कदम मुबारक, आप इतने बड़े इतने चौड़े नहीं है, आप पतले हैं, आपका पैर मुबारक नाजुक है, नाजुक जैसे रुई का गाला, ऐसे दूर ऐसे पैर पकड़ा अपनी गर्दन पर रख दिया, गर्दन पर रखे रहे, पूछ भी किया, फिर आप उठते वास्ते पीछे आ गए। तो आपके जो मुरीदीन थे, आपके जो शागिर्द थे, उन्होंने सवाल किया, शेख हजरत आपका मकाम तो बहुत बड़ा है, ये आपने क्या किया? और ये आपने चलो ठीक है, उन्होंने बात फरमाई, आप लब्बैक कहते, लेकिन आपने उठ के क्यों किया? आपने फरमाया कि मुझे बातिन में इल्हाम हुआ, मैंने ये बयान सुना कि अब्दुल कादिर से डायरेक्ट कह रहा है कि अब्दुल कादिर मेरा हुक्म है, मेरा अमर है, तो ये बात मुझसे जारी कर। मेरे अब्दुल कादिर ये तू अपने ज़बान अक़दस से जारी फरमा। तो ये खुदा का मामूर था, खुदा का हुक्म था। फिर हुजूर गौस पाक ने अपने इसी बात में सुल्तान बाहू की ज़बान हम सुनते हैं, पढ़ते हैं, सल्लु अलल हबीब। फिर आप फरमाते हैं कि सुल्तान बाहू उसी बात में फरमाते हैं कि ए अहले मशरिक, ए अहले मगरिब, ए आसमान वालों, ए ज़मीन वालों, खुदा ताला ने एक ऐसी मखलूक बनाई है जिसे तुम नहीं जानते, वह अना मिम्मा तालमुन, इसे बस सिर्फ मैं जानता हूँ। ए अहले इराक वालों सुन लो, ए अहले इराक वालों सुन लो, विलायत की, फकीरी की जो कपड़े हैं, कपड़े विलायत के और फकीर के कपड़े मेरे दर्द पर लटक रहे हैं। मैं जिसे चाहूँ अपनी मर्जी से बिना मेहनत के, बिना रियाजत के उसको पहना सकता हूँ। और हुजूर गौस पाक ने ऐसा किया। आप हम सुनते आ रहे हैं कि एक चोर आपके पास आ गया था। यार वो चोर क्या था? वो चोर आया, उसने चोरी करी, हुजूर गौस पाक ने रोक दिया। आपने फरमाया कि एक चोर रुक जा, तो बड़ी चोरी करेगा, तो वो डर गया। बोला एक काम कर, शाम में 40 अब्दाल होते, एक अब्दाल इंतकाल कर गया, तुम अलग स्टेट संभाल ले। तो चोर को वली बना दिया, चोर को वली बना दिया। फिर आगे सुने, फिर आप फरमाते हैं मैं जिसे चाहूँ एक दम में बिना मेहनत के अल्लाह का वली बनाता हूँ। आगे एक अल्फाज और सुने, आप फरमाते हैं कि ए लड़के, मुझसे एक कलमा सुनने के लिए अगर तुझे सालों साल का सफर करना पड़े तो ये भी कम है। एक कलमा। आपके जो बेटे अब्दुल रज़्ज़ाक़ गिलानी, आपने फरमाया कि मेरे वालिद साहब जब भी बयान फरमाते हैं तो एक अल्फाज कहते हैं तो पूरी की पूरी मजलिस में एक रिक्कत तारी होती है, सबके अंदर एक हाल आ जाता है। आप फरमाते हैं कि मैं अपने अब्बू से कहूँगा, अब्बू आज आपने नहीं, मैंने बयान करना है। तो आपने अर्ज़ करी क्यों? अब्बू आज आज आपने नहीं, मैंने बयान करना है। तो हुज़ूर गौस पाक फरमाते ठीक है अब्दुल रज़्ज़ाक़ आप बयान कर लो। अब अब्दुल रज़्ज़ाक़ गिलानी फ़िक़्ह शरीअ की बात, फ़िक़्ह की बात, सारे मसले मसाइल, बहुत सारी बातें सुना रहे होते, किसी को कुछ होता ही नहीं है, किसी में रिक्कत तारी नहीं होती। फिर बड़े परेशान कि ये क्या मामला है। फिर आपसे फरमाया कि अब्बू ये क्या? आपने फरमाया बहुत साहब, अब तू बैठ, अब तू मेरा हाथ देख। सिर्फ आपने इतना बोला कि मेरा दूध एक बिल्ली पी गई, मेरा दूध एक बिल्ली पी गई। सारे के सारे तालिबीन, सारे के सब ने अपने कपड़े उठा दिए, सब पे निकट तारी हो गए, सब हाल में आ गए और सबके मुंह से अल्लाह हूँ, सब अपने आप में नहीं रहे। तो पूछा वालिद साहब ये क्या मामला था? आपने फरमाया कि मैं अल्लाह का अमर हूँ, मैं अल्लाह का अमर हूँ, हाँ मैं अल्लाह का अमर, मैं अल्लाह की मर्जी। अब आगे और सुने, आपसे एक ने सवाल किया कि हुजूर रूह क्या है? रूह। आपने फरमाया कि रूह अल्लाह का अमर है। कुल रूह मिन अम्रिल्लाह, कि मेरे आप फरमा दें कि रूह अल्लाह का अमर है। पता अमर क्या है? आपने फरमाया अना अमरुल्लाह। यार कोई छोटी इसमें लिखी बात है, मैं कोई कहीं से सुन के नहीं आ रहा, इस पे लिखी है अना अमरुल्लाह, मैं अल्लाह का अमर हूँ। फिर आप फरमाते हैं कि मैं अल्लाह का अमर हूँ कि एक तालिब, एक सालिक, एक लड़के मेरा जिक्र किया कर, तेरे मरने के बाद कब्र में तुझसे मेरे बारे में सवाल जवाब होगा। इसमें लिखी बात है। सुल्तान बाहू फरमा रहे
کہ اے طالب میرا ذکر کیا کر، مرنے کے بعد قبر میں چوبا سوال میرے جانا کے بعد میرے بارے میں پوچھا جائے گا کہ عبد القادر جیلانی کے بارے میں تیرا کیا عقیدہ تھا۔ پھر آگے آپ فرماتے کہ میں اللہ کی ننگی تلوار ہوں، میری کمان چلی ہوئی ہے، میری ڈھال اٹھی ہوئی ہے، میرا تیر ٹھیک نشانے پہ لگتا ہے، میرا نیزہ بنا خطا ہے۔ بنا خطا بولتے ہیں کہ میرا نیزہ غلط جگہ لگتا ہی نہیں ہے، کیونکہ آپ فرماتے کہ میرا گھوڑا ساز و سامان سے لبریز ہے، میں اللہ تعالیٰ کے جلال کی جھلکتی ہوئی آگ ہوں، میں سرداب الاحوال ہوں، یعنی حالات کو تبدیل کرنے والا ہوں، میں ایسا سمندر ہوں جس کا کنارہ نہیں ہے، میں زمانے کا رہنما ہوں اور رہبر ہوں، میں غیر مخلوق ذات سے کلام کرنے والا ہوں۔ یعنی غیر مخلوق بولتے ہیں کہ میں اللہ تعالیٰ سے کلام کرنے والا ہوں، اللہ پاک سے کلام کرنے والا ہوں۔ ایک مرتبہ ایک شخص آپ کے دربار میں آیا، بولا حضور مجھے اللہ سے ملنا ہے، مجھے اللہ سے ملنا ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ بھائی کچھ نہیں کر، آپ جو ہے نا میرے وہاں چلے جاؤ لنگر کھانے میں، اور وہاں پر آپ جو ہے نا وہاں خدمت کرو۔ اور پر حضور وفا نے کسی بات کر دی، میں ملنا اللہ سے آیا ہوں، یہ لنگر کھانے کی ڈیوٹی لگا رہے۔ اب وہ لنگر کھانے میں 1 دن لگایا، 2 دن لگایا، 3 دن لگایا، اتنے میں وہاں پر ابلیس آ گیا، شیطان آ گیا، اس نے اس کو جال میں پھنسایا، بولا کہ ان چکروں میں لگ گیا ہی تو وہ اللہ دیکھنا جنگل میں جا، اللہ اللہ کر۔ اب حضور وفا نے یہ بات فرمائی کہ جنگلوں میں اجازت کرنے والوں، اے صاحب الدار، اے سارے سال روزہ رکھنے والوں، سارے سال حج کرنے والوں، سارے سال عمرہ کرنے والوں، اگر تمہاری عبادت کے اندر میرا ذکر نہیں، تمہاری عبادت برباد ہے۔ تمہاری عبادت کے اندر میرا ذکر شامل نہیں ہے تو تمہاری عبادت ساری کی ساری برباد ہے۔ تو اس نے بولا شیطان نے بولا اللہ کی راہ میں جا، اللہ کی بارگاہ میں جا، وہاں اللہ کو پکار۔ تو حضور اس پر اپنے حجرے میں آرام فرما رہے تھے، تو آپ نے شیطان کی اس کی گفتگو سن لی۔ وہی صفت جو سرکار اللہ کے پاس ہے، اللہ کے حکم سرکار کے پاس، سرکار کے پاس پھر یہاں پر آئے، اور یہاں کیسے نہیں آتی؟ آپ فرما رہے جب میں عجمی تھا، میرے وقتوں میں بڑے عربی تھے، بڑے عربی بولنے والوں سے بڑا پریشان ہوا کہ میں ان کے آگے کیسے عربی بولوں۔ میں نے اس وقت دیکھا کہ سرکار علیہ السلام میرے پاس تشریف لائے اور فرمایا کہ اے عبد القادر اپنا منہ کھول، اپنا منہ کھولا۔ تو سرکار نے 7 مرتبہ اپنے لعاب دھن حضور غصبان کے منہ مبارک پر ڈالا، 7 مرتبہ۔ پھر مولا کے مشرق کشا ہے، آپ نے فرمایا کہ عبد القادر اپنا منہ مبارک کھولو۔ پھر آپ فرماتے کہ مولا علی نے 6 مرتبہ میرے منہ میں اپنے لعاب دھن ڈالا۔ تو میں نے پوچھا مولا علی ایک کام کیوں؟ فرمایا کہ سرکار ہے، بات ساری سرکار کی ہے، ادباً وہ 7 میں پیچھے کم رکھو، بات ساری سرکار کی ہے، مقصد تو وہی ہے نا۔ تو کیسے آپ عربی نہ بولتے، کیسے آپ بات نہ کرتے؟ تو آپ نے وہ ساری بات سن لی تھی کہ شیطان اس کو بھگانا ہے، آپ اس کو بلایا میری بات سن یہاں پر اپنے پاس بلا، کیا مسئلہ ہے؟ فرمایا کہ مجھے اس طرح ایک شخص آیا تھا، وہ مجھے اس طرح چھیڑنے لگا، تو تجھے اللہ سے ملنا ہے؟ بولا ملنا ہے۔ بولا ایک کام کر، میرے قدم کے پاس کھڑا ہو جا اور یہاں پر قبلہ کی طرف منہ کر اور تکبیر مار، تجھے اللہ سے ملاتا ہوں۔ تو وہ طالب یہ بات کہتا جب میں نے کہا نا اللہ اکبر، کیا کہا؟ اللہ اکبر، اس وقت میرے سامنے گھبراہٹ آ گیا، میں اس پہ بیٹھ گیا۔ جب میں نے کہا نا الحمدللہ رب العالمین، تو وہ جتنا بڑا وہ رب ہے نا پالنے والا، یہ اس بندے کی شان بتا رہا ہوں۔ جب اس نے کہا نا کہ الحمدللہ رب العالمین، تو پوری کائنات کا جو رب ہے نا، جس طرح کا وہ رب ہے، اس کی ربوبیت کو نظر آنے لگی کہ اتنا بڑا رب، اس کو بھی پالتا ہے، اس کو بھی پالتا ہے، اس مخلوق کو بھی پالتا ہے، ادھر بھی ذرے کو رزق پہنچا رہا ہے، یعنی جہاں وہ رزق پہنچا رہا ہے، جس کو پال رہا ہے، اس کی ربوبیت اس بندے کو نظر آ رہی ہے، صرف الحمدللہ رب العالمین کے اندر۔ اس نے کہا نا مالک یوم الدین، تو اس کو اس دن حشر کا منظر نظر آیا۔ جب اس نے کہا مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو وہ تعلیم کو کہتا کہ سارے حجابت میرے آگے سے ہٹے، صرف وہ ذات کے ہوئے تھا، اس سے برداشت نہیں ہوا، وہی بے ہوش ہو گیا۔ جب بے ہوش ہوا، اس کو ہوش آیا تو اس سے پوچھا ہاں کیا وہ اللہ کو دیکھا؟ قدموں میں گر گیا، بتا اللہ کو دیکھنے کی طاقت ہی نہیں۔ تو حضور غوث پاک کا مرتبہ جو ہم کل پرسوں جس بیان میں شبیر بھائی کی محفل میں بیان میں جو علامہ صاحب کر رہے تھے کہ بلاد اللہ نظر، تو حضور غوث پاک فرماتے تمام اللہ کے تمام شہر نظر تو اللہ بلاد اللہ، کہ اللہ کے تمام شہر میرے، اب شہر کو ایک تھوڑی، ایک شہر تھوڑی ہے، یہ ایک گولا نہیں ہے، اس گولے میں جس گولے میں ہم ہے نا، یہ گولا نہیں ہے، ایسے بہت سارے دنیا، ایسے بہت سارے عالم ہیں۔ آپ فرماتے سارا کا سارا عالم، جس عالم کا میرا رب رب العالمین ہے،
जिस आलम का मेरा महबूब रहमतुल आलमीन है, उस आलम का मैं बहुत सकलैन हूँ। उस आलम को मैं ऐसे देखता हूँ जैसे मैं राय के दाने को देख रहा हूँ, जैसे मैं राय के दाने को देख रहा हूँ। दोस्तों आखिर में एक बात किया और इसके बाद मैं आपसे जानना चाहूंगा कि बुजुर्ग गोस्पा ये हम सबके लिए कि जो हम कहते हैं कि हम पीर खाने जाते हैं, हज़रत साहब ने जिक्र से पहले भी एक बात फरमाई थी कि हमारी तो ये हमारी क्या सबकी ये बात जहन में आ गई है कि हम हज़रत साहब के पास जाएं, अपना मसला बयान कराएं, दुआ करवाएं और उसके बाद हम बाहर निकल के सोचते तो हमारा काम फौरन बन जाए। सोचते हैं ना दोस्तों, हमें नियत बांध के आनी चाहिए। हज़रत साहब के पास हम दुनिया लेके नहीं आए, दुनिया मांग लेना है, दुनिया इनकी पाँव के कदमों के नीचे पड़ी हुई है। हकीकत बात है, दुनिया इनके पाँव के ठोकर है। अरे जिसको ये ठोकर पा के बोलते थे तो नमाज जब पता नवाजता है कि मुर्शिद कामिल की निशानी वो है कि जो अपने तसव्वुर से अल्लाह को अपने मुल्क में मेहमान कर दे। बात समझ में आई कि मुर्शिद कामिल वो है जो अल्लाह को, यार इतनी बड़ी वो हस्ती, अल्लाह को अपने तसव्वुर से अपने मुल्क में मेहमान कर दे। किस किस पे मेहरबानी नहीं, हम सब पे अल्लाह की मेहरबानी है। अब जो तसव्वुर से जैसा मदान के माश करता होगा, जो खलीफा को पता होगा कि हम पहले क्या थे और अब क्या है। हज़रत साहब ने वो चीजें नवाजी है कि हज़रत फरमाने दम मिलाओ। दम मिलाना आप क्या समझते हो? देखो आप छोटी चीज थोड़ी है। हज़रत साहब परसों फरमा रहे थे कि दम मिलाने के लिए ये नेमत है, नेमत ये बड़े बड़े पीर खानों में नहीं है, बड़े बड़े पीरों के पास नहीं है, बड़े बड़े खलीफाओं के पास नहीं। फरमाया कि आगे की बात फरमाए कि हमारे खुद सरवर कादरी के पास भी नहीं है। सिर्फ और सिर्फ हमारे हल्के में यूं है कि कारी मोहम्मद यासिन साहब ने हज़रत साहब को बख्शी, और हज़रत साहब तो ऐसे सखी है जो कल का मुरीद उसको भी कह रहे हैं दम मिलाओ, उसका मुरीद उसको फरमाया दम मिलाओ, जो पहले का मुरीद उसको कहे दम मिलाओ। यानी आपका कहना अल्लाह का कहना हो गया। दम का मतलब ये है कि जब तक हम जिस्म अल्लाह ज़ात को अपने अंदर पकाएंगे नहीं ना, फिर दम मिलता है इस तरह कि जो सामने मज़ार शरीफ है ना, मज़ार शरीफ उसमें नूर ही नूर है। इसमें क्या है? नूर ही नूर है, और उसमें नूर अल्लाह का भी है, अल्लाह के हबीब का भी है। अच्छा, हमारा दम ऐसे मिलेगा जब तक हमारे अंदर नूर ना हो। अब हमने नूर पैदा करना है इसमें अल्लाह ज़ात से, इसमें मोहम्मद से, मुर्शिद की खिदमत से, या आपकी बात मानकर। जब हमारे अंदर नूर आएगा तो जब नूर से नूर मिलेगा ना, हमने नूर से नूर मिलाना, जब हमको मालूम पड़ेगा कि दम इसको बोलते हैं कि नूर से नूर मिला तो हमारा सीना भारी होगा, उनकी तवज्जो आएगी। बास तो तारीफ ऐसे होते हैं, बास का दम ऐसे खुले, मतलब अगर हमारा भी दम खुल जाए, जैसे वो दम का सोचते उनका दम मिलता है, और उनका वो अलम होता है कि दम मिलने से पहले वो साहिब हस्ती उनके सामने हाजिर हो जाती है। और एकदम हमारे मुर्शिद पाक का अलहम्दुलिल्लाह है। मैंने शुरू की बात बताई कि तसव्वुर क्या था कि ये मदीना पाक में मनकबत की पड़ी जा रही है, ऐसी सोचा ही था सरकार। छोटी बात थोड़ी, सरकार खुद आ रहे फरमाया कि जावेद ये जो पढ़ रहा है सही पढ़ रहा है, इसको पढ़ा करो। यानी हम सब पर नजर है ना, सही है। तो बात से कहीं और कहीं निकल गया कि एक वाकया ये हम सबके लिए सबक है कि हम नियत बांध के यहाँ पर आए, अपना काम करवाएं, अपने काम की नियत बांध कर आए, रोजी की नियत से भी आए, औलाद की नियत से भी आए, लेकिन सबसे पहले ये बांध कर आए कि अल्लाह पाक हम मुर्शिद कामिल के पास यूं चाह रहे हैं कि तेरी रजा हासिल हो, तेरे महबूब की रजा हासिल हो और मुर्शिदीन की रजा हासिल हो। इसके बाद मकसद बयान करें, डायरेक्ट अपना मकसद बयान ना करें। ये तो मेरे लिए एक मरतबा हुजूर गोस्पान का जो था लंगर खाने का, जो आपका मुरीद के लोग या खिदमतकार के लोग, अब वो देखता है कि यार बड़े बड़े मुरीद आ रहे हैं और मिनटों में हुजूर गोस्पान को नवाज रहे, किसी को कह ये जगह संभाल, किसी को कह ये जगह संभाल, किसी को कह ये जगह संभाल, किसी को क्या नवाजा, किसी को क्या नवाजा। मैं यहाँ पे 100 साल से मुझे यहाँ पर कुछ भी ना मिला, ठीक है ना। अब वो बोलता है यार बस मेरा बाहर निकलना है। जैसे वो बाहर निकलता है बोलता है ठीक है, बस मैंने जो खिदमत करनी थी कर ली। वो हुजूर गोस्पान से बात पूछता नहीं है, वो चले जाता है। जैसे जंगल में जाता है तो वो देखता है कि कुछ तालिबीन, कुछ मुरीद होते हैं, कुछ अल्लाह के वली होते हैं, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत में मशगूल होते हैं, तो वो उनके साथ हो लेता है, उनके साथ बैठता है। तो देखता ही है कि वो वली अल्लाह की इबादत करते हैं, और इबादत करने के बाद दुआ मांगते हैं, दुआ मांगने के बाद वो खाना मन मसल्ला आसमान से उतरता है। क्या उतरता है? मन मसल्ला, ये खाना आसमान से उतरता है। तो बड़ा परेशान होता है, ये अल्लाह के वली, बोला ये हुई ना बात, माला फौरन मिल गया। अच्छा भाई, अब होता है कि इनसे पूछता कि आप दुआ मांगते हो, बोला हम जो ना हम 5 बंदे हैं, किसी ने लिखा हुआ 4 बंदे, तो हम 4 बंदे का खाना मांगते हैं, अल्लाह पाक हमें खिलाता है। अब तुम 3 दिन हमारे साथ रहे, आपने 3 दिन के बाद आपने भी दुआ करनी है तो आपका भी काम हो जाएगा। तो बोलता चलो ठीक है देखते हैं। तो 3 दिन के बाद वो दुआ करता है तो वो 5 थर आते हैं,
تو بڑا خوش ہوا، بولا میں اتنا سال وہاں پر رہا، اتنے سال میں نے خدمت کی، مجھے کچھ نہ ملا، ٹھیک ہے نا، اور یہاں پر 3 دن میں رہا اور 3 دن میں اللہ میری بات تو یوں منٹوں میں سن رہا ہے. تو ان سے پوچھا، بولا یہ راز کیا ہے؟ تو پہلے ان 5 بندے نے پوچھا تو نے دعا کیسے مانگی تھی؟ میں نے یہ بتا، بولا میں نے دعا ہی مانگی تھی کہ اللہ پاک میں کو بالکل لائیو دیکھ رہا ہوں، میری آنکھیں دیکھ رہی ہے، اللہ پاک تجھ سے مانگتے ہیں تو فوراً نوازتا ہے. تو میں نے دعا بھی یہ مانگی تھی کہ اللہ پاک کہ یہ تیرے ولی مقرب بندے ہیں، میں خود دیکھ رہا ہوں تو ان کو نواز رہا ہے، ان کے صدقے مجھے بھی کھانا بھیجتے ہیں. تو اللہ نے فوراً یہ دعا قبول فرما لی. بولا تم کس طرح مانگتے ہو؟ بولا ہم اللہ کی بارگاہ میں غوث اعظم کا صدقہ نہیں مانگتے. غوث اعظم کا بہت بڑا مقام ہے. غوث اعظم نے فرمایا کہ میں تو بہت دور کی بات ہے، میرا خادم لنگر کھانے میں کھڑا ہے نا، اس کے بھی نام لے کے تم میرے رب سے مانگو گے، تمہیں میرا رب کھلائے گا پلائے گا. ہم وہاں جو خادم ہوتا ہے نا، خادم جو کمزور سا، اس کے صدقے میں کھانا مانگتے اور 1.5 سال سے مانگتے والے 1.5 سال سے اللہ نے کھلا رہا ہے، تو اس کی آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں. وہ کہتے ہیں وہ خادم میں خود ہوں. پھر اس کو اپنے مقام کی پہچان کی، حضور غوث پاک نے مجھے وہاں تک پہنچایا. وہ فوراً کٹمہ دیتا ہے، معافی مانگتا ہے، یار مرشد پاک مجھے معاف فرما دے، مجھ سے غلطی کوتاہی ہوئی. تو ہمیں نہیں پتا ہمارا مقام کیا ہے، یہ حضرت صاحب جانے اور پھر اللہ کے حبیب جانے اور اللہ جانے. حضور غوث پاک یہاں تک فرماتے ہیں کہ میری مجلس جو یہ ولایت ہوتی ہے، خلافت ہوتی ہے، آپ فرماتے ہیں کہ کوئی بھی حلقہ، کوئی بھی سلسلہ، کوئی بھی حلقے والا مرشد اس وقت تک کسی کو خلافت دے نہیں سکتا جب تک میں اس پہ سائن نہ کر دوں. تو ہم خلیفہ ہیں، ہمارا مقام ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہمیں خلافت سے پہلے ہماری منظوری پہلے اس دربار میں ہوئی تھی، جو دربار نوری پاک سے حضور کے پاس تھے، ہمارا نام پہلے وہاں آیا تھا. مرید کا مطلب یہ صحیح ہے. آپ نے فرمایا، کسی نے آپ سے سوال کیا کہ یا شیخ عبد القادر جیلانی کیا آپ کو وہ منظر یاد ہے جب آپ نے رب سے کہا تھا کہ ہاں تو ہمارا رب ہے؟ تو آپ نے فرمایا تم منظر کی بات کرتے ہو. اس سوال سے پہلے میں نے عالم ارواح میں جھانک جھانک کے دیکھا کہ میرا مرید کون کون ہے، کون کون سے میرا مرید بنے گا. تو سرکار سب کو جانتے ہیں. تو حضور غوث پاک کا ذکر کیا کرو، یہ بات میں نے خود آج پڑھی، اس سے پہلے میں نے پڑھی تھی کہ قبر میں حضور غوث پاک کے بارے میں سوال جواب ہوگا. سلطان باہو نے فرمایا دیٹس اٹ، آپ نے فرمایا ختم. تو ہم نے اپنی ہر محفل میں ہم ذکر کرتے کرتے دیکھیں چلتے پھرتے بھی. حضرت صاحب نے 2 تسبیحیں نوازی تھی مجھے بہت پہلے، تو میں چاہتا ہوں آپ کو بھی وہ تسبیح بتاؤں. میں کئی بار پڑھتا ہوں لیکن میں انشاءاللہ میں نیت کرتا ہوں کہ آج کے بعد سے وہ تسبیح میں ہمیشہ پڑھوں گا. 2 تسبیح ہے. ایک تسبیح ہے یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی شیخ للہ و امددنی فی سبیل اللہ، یہ ایک تسبیح پڑھنے کا معمول بنا. اور ایک تسبیح اور ہے حق باہو سچ باہو یا باہو با خدا و امددنی فی سبیل اللہ. یقین کرو اس تسبیح کی برکات میں نے خود دیکھی ہے. اس تسبیح سے بہت فائدہ ہوتا ہے، دنیاوی فائدہ بھی ہوتا ہے اور روحانی فائدہ بھی ہوتا ہے. روحانی فائدہ اس طرح جب کمزوری ہے جب ہمیں ہوتی ہے محسوس کہ کوئی کسی کو دم کیا تو اندر بھاری بنا تو جسے پکارتے حق باہو سچ باہو یا باہو با خدا و امددنی فی سبیل اللہ، اسی لمحے کے اندر جسم بھی ہلکا ہوتا ہے، دل دماغ کو بھی سکون ملتا ہے. پھر اسی کتاب میں ایک بات اور لکھی تھی، آپ فرماتے ہیں آخری بات حضور غوث پاک فرماتے ہیں کہ اگر میرے مرید نے مجھے صرف 3 دفعہ یہ پکار لیا یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی شیخ للہ، تو میں خود بذات نفس خود اس کے پاس پہنچتا ہوں. اب اس کی آنکھیں وہ دیکھے نہ دیکھے، لیکن جن کی آنکھیں وہ خود دیکھتے کہ حضور غوث پاک خود تشریف لائیں میری مدد کو. فما علینا الا البلاغ المبین.